जो कमिश्नर रावलपिंडी ने स्टेटमेंट दी है उसके मुताबिक हम मुतालिबा करते हैं कि उसकी जिंदगी को और उसके बच्चों की जिंदगी को तहफ़्फ़ुज़ दी जाए। फॉर्म 45 इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर चूँकि मुतनाज़िया हो चुके, वो फ्री फेयर एंड ट्रांसपेरेंट इलेक्शन कराने में नाकाम हो चुके, ये बिल्कुल मुनासिब वक्त है चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए कि वो अहदे से स्टेप डाउन। इस्तीफा दो, घर जाओ। तहरीक इंसाफ का इलेक्शन कमीशन के रवाजा की छुट्टी का मुतालबा। बैरिस्टर गौहर कहते हैं फॉर्म 45 के मुताबिक नताइज बनाना इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी थी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आजादाना मुनसिफाना इंतखाबात कराने में नाकाम रहे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के होते हुए मैंडेट पर डाका डाला गया। वो मुतनाज़ा हो चुके MNAs की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को भिजवा दी। हमारे जो अरकान सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ज्वाइन करेंगे, इसी हिसाब से हमें मखसूस नशस्तें मिलेंगी। धांधली से मुतल्लिक साबिक कमिश्नर रावलपिंडी ने बताया लियाकत अली चट्ठा और उनकी फैमिली को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए। चीफ इलेक्शन कमिश्नर मुस्तफी हो, उसके खिलाफ कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 6 के तहत कार्रवाई की जाए। सबसे बड़ा जो जख्म जमहूरियत को डाला गया वो इलेक्शन से कुछ देर पहले PTI का सिंबल ले लिया गया। हम कहते हैं हमें इन्वेस्टमेंट चाहिए, हमें बिजनेस चाहिए, ये पैगाम भेजते हैं हम कि अपनी मर्जी पे जब दिल चाहे इंटरनेट बंद कर दिया, जब दिल चाहे ट्विटर बंद कर दिया। आजाद तो हो गया सर, एक ऐसी जिंदा लाश जो ना सोच सकता है, ना समझ सकता है, ना बोल सकता है। ऐवान बाला चीफ इलेक्शन कमिश्नर के लिए कटहरा बन गया। सिकंदर सुल्तान राजा के इस्तीफे और मुकदमा चलाने का मुतालबा। मुबैना धांधली पर अराकीन की नारेबाजी। सेनेटर मुश्ताक अहमद गरजे बरसे, कहा इलेक्शन कमीशन गद्दारी का मुर्तकिब हुआ। सिकंदर सुल्तान राजा पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। साबिक कमिश्नर रावलपिंडी ने इंतखाबात का कच्चा चिट्ठा खोल दिया। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म X 3 दिन से बंद है। दाल में कुछ काला नहीं, सारी दाल ही काली है। सेनेटर बैरिस्टर अली जफर ने कहा वोट तब्दील करके हारने वाले उम्मीदवारों को जितवाया गया। इंटरनेट और X बंद कर दिया गया। मीडिया कवरेज से रोका गया। आवाम की मैंडेट को चोरी किया गया। ये जमहूरियत के साथ जुल्म है। आवाम का दानिशमंदी, आवाम का शऊर ये देख ले कि पाकिस्तान के अवाम ने किसी एक जमात, वो अक्सरियत ही नहीं दी, वो तादाद ही नहीं दिया कि वो अपने तौर पे हुकूमत करे। तो ये अवाम का जो मैसेज है, वो पैगाम क्या भेजना चाह रहे हैं कि ये मुल्क कोई एक जमात नहीं चला सकते और आपस में मिलके फैसला साजी करें। वो किसी एक को इख्तियार नहीं दे रहे। वोट चाहिए तो हमारी शराइत को इज्जत दो। बिलावल हुकूमत साजी पर खुलकर सामने आ गए। कहा नून लीग की शराइत पर वोट कैसे दूं, अपनी मर्जी करूंगा। सुप्रीम कोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में वाज़ेह किया कि हुकूमत साजी के अमल में ताखीर से सियासी इस्तेहकाम पर सवालात उठ रहे हैं। जितनी जल्दी मामला हल हो बेहतर होगा। कोई अपना मौक़िफ़ तब्दील करने को तैयार नहीं तो बहुत खतरनाक तातुल नजर आ रहा है। इसके नतीजे में जो होगा वो जमहूरियत मईशत के लिए फ़ायदेमंद नहीं होगा। आपने इंटरनेशनल मीडिया पे और नेशनल मीडिया, एक्सक्यूज मी, लेट मी मेक माय पॉइंट, सबूत दिए बगैर ये इल्जाम मुझ पे लगाया कि मैं सौदा कर रहा हूं। मेरे ऊपर इल्जाम लगाने से पहले आप वो सबूत पेश करें कि अगर मेरा मुलाकात हुआ भी सही तो क्या उस मुलाकात में मैं जमहूरियत और आइन का बात कर रहा था या मैं अपने आप का बात कर रहा था। आप अगर ये इल्जाम लगा रहे हो तो आप बड़े मेहरबानी सबूत लेकर आए, वरना आपसे ये उम्मीद नहीं था कि आप बगैर किसी सबूत के साथ मेरे ऊपर कोई इल्जाम लगाएं। इस्टेब्लिशमेंट से मुतल्लिक सवाल। बिलावल भुट्टो गुस्से में आ गए। सहाफी से पूछा क्या सबूत है कि मैं इस्टेब्लिशमेंट से मिला हुआ हूँ। मौलाना या कोई बात करते हैं तो उनसे पूछें क्या मैंने जमहूरियत आइन पर बात की या सौदेबाजी की। हुकूमत साजी के लिए नून लीग और PP में शराइत का दरिया। मुफाहमत के बादशाह मुतालबात के तख्त पर बराजमान। साबिक सदर ने पंजाब की गवर्नरशिप और स्पीकर का ओहदा मांग लिया। नून लीग दोनों ओहदे अपने पास रखने की ख्वाहिशमंद। 5वीं बैठक में मामला तय ना पा सके। सदर का ओहदा जरदारी वज़ारत उज़्मा शहबाज शरीफ को देने पर इत्तफाक। नून लीग ने खैबर पख्तूनख्वा के गवर्नर की पेशकश कर दी। दोनों जमातों की राबता कमेटियों का इजलास ताहाल शुरू ना हो सका। MQM ने भी मुतालबात का पलंदा थमा दिया। नून लीग से सिंध की गवर्नरशिप मांग ली। वफाकी काबीना में भी 4 वजारतें देने का मुतालबा।
ڈار کا جادو بے اثر، شہباز کی شہر اقتدار میں انٹری، وفاق میں حکومت کے لیے نون لیگ کی کوششیں تیز، صدر نون لیگ اسلام آباد پہنچ گئے، نون لیگ کی مذاکراتی کمیٹی سے ملاقات، بلاول بھٹو سمیت دیگر سیاسی رہنماؤں سے ملاقاتوں کا امکان، مولانا فضل الرحمان کو بھی شامل کرنے کے لیے حکمت عملی تیار۔ انتشار ختم کر کے پاکستان کو استحکام کی طرف لے جانا چاہتے ہیں، مریم نواز کا عزم، کہا پنجاب کی ترقی اور عوام کو ریلیف دینے کی جامع حکمت عملی تیار کر لی، ترقی، تعمیر، عوام کی خوشحالی کی روایت کو نئے جذبے سے آگے بڑھائیں گے۔ پنجاب میں مزید 2 آزاد ارکان نون لیگ کے کیمپ میں آ گئے، نامزد وزیر اعلیٰ مریم نواز سے آزاد ارکان کی ملاقاتیں، پی پی 180 قصور سے احسن رضا خان، پی پی 128 جھنگ 4 سے غضنفر قریشی کا نون لیگ کی قیادت پر اعتماد کا اظہار۔ نون لیگ، پی پی اور متحدہ کی عبرتناک جیت ہمیشہ یاد رکھی جائے گی، سراج الحق کا طنز، کہا سلیکٹڈ امپورٹڈ سے ڈیفیکٹڈ وزیر اعظم کی تشکیل کا سفر جاری ہے، جہاں عوام کے ووٹ کی قدر نہ ہو وہ ملک دنیا میں تماشا بن جاتے ہیں۔ 2024 کے انتخابات میں جیتنے والے ہارنے والوں سے زیادہ پریشان ہیں۔ تحریک انصاف سے اتحاد، سنی اتحاد کونسل کا جیک پاٹ لگ گیا، قومی اسمبلی میں 80 نشستوں کے ساتھ سب سے بڑی جماعت بن گئی۔ تحریک انصاف کی حمایت یافتہ مزید 30 ارکان نے پارٹی سرٹیفکیٹ الیکشن کمیشن میں جمع کرا دیے۔ گزشتہ روز 50 نو منتخب ارکان قومی اسمبلی نے سرٹیفکیٹ جمع کرائے تھے۔ ٹریک ریکارڈ ہے، اسٹیبلشمنٹ کی ناٹ فنکشن آن اٹس اون جب تک ان کے ایلائز نہیں ہوتے، ساتھی نہیں ہوتے، مل کے ہوتے ہی سارے، اگر سازش بھی ہوتی ہے تو مل کے ہوتی۔ اس وقت ضرورت ہے جتنے سیاسی قیدی ہیں ان کو رہا کیا جائے، اور وہ پروسیس آگے اسی طرح چلے گا۔ جو 3 بڑی پارٹیز ایمرج ہوئی ہیں، پاکستان تحریک انصاف، پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی۔ مشاہد حسین کا بانی تحریک انصاف کو رہا کرنے کا مطالبہ، سینٹ اجلاس میں کہا مشکلات کے باوجود پی ٹی آئی سنگل لارجسٹ پارٹی بنی۔ 8 فروری کو عوام نے ثابت کیا کہ ان کا ووٹ اور بیلٹ باکس پر اعتماد ہے، کوئی مانے یا نہ مانے، عوام نے فیصلہ بانی تحریک انصاف کے حق میں دیا۔ چور ہے، کرپٹ ہے یا غدار، عوام نے ووٹ دے کر منتخب کیا ہے، اس کو تسلیم کرنا چاہیے۔ جو ہو چکا اب ختم کیا جائے، تمام سیاسی قیدیوں کو رہا کیا جائے۔ علیم خان کے لیے کبھی خوشی کبھی غم، کامیابی کا نوٹس ہوتے ہی نتائج چیلنج۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں عبدالعلیم خان اور لیگی امیدوار ملک ابرار کی کامیابی کے خلاف درخواست۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق نے استفسار کیا الیکشن کمیشن میں کیا چیز پینڈنگ میں ہے۔ درخواست گزار کے وکیل نے جواب دیا الیکشن کمیشن نے درخواست پر 14 فروری کو فیصلہ محفوظ کیا اور فیصلہ سنائے بغیر جیت کا نوٹیفیکیشن کر دیا۔ عدالت نے الیکشن کمیشن اور کامیاب امیدواروں کو کل کے لیے نوٹس جاری کر دیے۔ پیپلز پارٹی بلوچستان اسمبلی میں سب سے آگے، 2 آزاد اراکین اسمبلی اسفنجار کاکڑ اور لیاقت علی لہری جیالے بن گئے۔ ایوان میں پیپلز پارٹی کے اراکین کی تعداد 13 ہو گئی۔ 3 آزاد اراکین بخت کاکڑ، ولی محمد نورزئی اور عبدالخالق اچکزئی کا نون لیگ کو جوائن کرنے کا فیصلہ۔ نگران وزیر اعظم جاتے جاتے اختیارات سے تجاوز کر گئے، انٹیلیجنس بیورو کی حیثیت میں تبدیلی کی منظوری دے دی۔ تجزیہ کاروں نے فیصلے کو سخت تنقید کا نشانہ بنا دیا، کہا نگران حکومت اپنی آئینی مدت کب کی پوری کر چکی، ایسے بڑے فیصلے اور اہم کام منتخب حکومت کرتی ہے، نگران حکومت کو مینڈیٹ سے ہٹ کر اتنا اہم اور بڑا فیصلہ کرنے کا اختیار نہیں۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو گرفتار کر کے پیش کرنے کا حکم۔ اسلام آباد ہائی کورٹ میں شہریار آفریدی اور شاندانہ گلزار کی غیر قانونی گرفتاری کا کیس، ڈی سی اسلام آباد عرفان نواز میمن کی حاضری سے استثناء کی درخواست مسترد۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈپٹی کمشنر کے وارنٹ گرفتاری جاری کر دیے، نام ای سی ایل میں ڈال دیا گیا۔